आदाब, मैं हूँ रेहान सैयद और आज मैं आपको अमरीकी निज़ाम के हवाले से अहम मालूमात इस वीडियो में मैं दूंगा। मैं चार मुख्तलिफ़ वाक़यात आपको बताऊंगा जो कि गुज़िश्ता दिनों मैंने देखे और जिनकी मुझे मालूमात भी मिली। तो उन मामलात को आप जब सुनेंगे तो फिर आप यकीनन आपको एक पता चलेगा कि दुनिया में हो क्या रहा है और अमरीकी जो निज़ाम है उसकी खसूसियत क्या है, किस वजह से अमेरिका जो है वो तरक्की कर रहा है, यहाँ पे इंसानी हकूक़ के मसाइल जो हैं वो क्यों नहीं हैं। पहले मैं आपको बताऊं कि गुज़िश्ता दिनों यहाँ अमेरिका में जो अमेरिका का दारुल खिलाफ़ा है वाशिंगटन, उधर चेहलू में इमाम हुसैन के सिलसिले में एक जुलूस जो है वो निकाला गया। क्योंकि मैं सहाफ़ी हूँ तो मैं उसको कवर करने वहाँ गया। तो मैंने देखा कि जो वाइट हाउस जो एक इंतहाई एक जिसको आप कहें कि एक अहम इलाका है जिसके अंदर अमरीकी सदर की रिहाइश गाह है, तो वाइट हाउस से तकरीबन 1.5 से 2 मील के फासले पर उस जुलूस को जो है वो निकाला गया ड्यू पॉइंट सर्कल से। और एक मसरूफ़ शाहराह है कैनेटिकट एवेन्यू, वो जुलूस उस मसरूफ़ शाहराह पर आया। आधे रास्ते तक तो एक शाहराह को खोला हुआ था, जबकि दूसरी शाहराह जो थी कैनेटिकट एवेन्यू की वो बंद थी, लेकिन आधे रास्ते में उन्होंने उस शाहराह को मुकम्मल तौर पर बंद रखा जब तक कि जलूस वहाँ से चला नहीं गया। 3 से 4 घंटे लगे जलूस को ड्यू पॉइंट सर्कल से वाइट हाउस के सामने पहुँचने पर। और जो वाइट हाउस है उसका जहाँ पे फेंस लगी है उसके बिल्कुल सामने वो जलूस जो है वो इख्तिताम पजीर हुआ। मैंने देखा कि जलूस में जो थे वो बड़ी तादाद में लोग शरीक थे और 10 से 12 पुलिस एहलकार जलूस के साथ थे। पुलिस एहलकार जो हैं वो जलूस में जो भी रास्ते वगैरह थे जो कि ट्रैफिक के लिए खोल और बंद रहे थे उनको देख रहे थे। तमाम अफराद आराम से जलूस में आ सकते थे। साइड में जो इतराफ़ में लोग थे वो वीडियो बना रहे थे, वो पूछ रहे थे ये क्या है, क्योंकि अहले तशी हज़रात की तरफ से अलम भी उसमें थे, ताज़िया भी उसमें था, और जबकि जो मातमी अंजुमने हैं उनकी जानिब से मातम भी किया जा रहा था। तो बड़ी तादाद में जो इतराफ़ में चलने वाले लोग थे वो ये बातें पूछते रहे कि ये क्या हो रहा है। मैंने ये देखा कि वो 3 घंटे में जलूस अपनी शुरू हुआ और उसके बाद वो वाइट हाउस के सामने जाकर इख्तिताम पजीर हो गया। ये एक इंतहाई अहम इलाका है क्योंकि वाइट हाउस है, यहाँ पे डाउन टाउन का इलाका है, बड़ी तादाद में रश होता है। लेकिन एक दूसरी रियासत जो कि मैरीलैंड है, उधर के लोगों ने दरख्वास्त की थी इंतज़ामिया से, तो उसके नाम पे ये लाइसेंस, तो मैरीलैंड से लोग आए और जो इतराफ़ के इलाके थे उधर से भी लोग आए, वाशिंगटन के भी लोग यकीनी तौर पे उसमें शामिल थे। और वो जलूस मैंने देखा बड़े आराम से उसका आगाज़ हुआ और वो एक इंतहाई अहम जगह यानी कि वाइट हाउस के सामने वो इख्तिताम पजीर हो गया। 10 से 12 सिर्फ सिक्योरिटी एहलकार थे, कोई उस पर हज़ारों की तादाद में पुलिस एहलकार नहीं थे, कोई इतराफ़ की मार्केटों को बंद नहीं कराया हुआ था, गैर मुताल्लिक़ा अफराद को जाने नहीं दे रहे थे, ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ। और ये जलूस निकाला गया है एक गैर मुस्लिम रियासत में। जब हम देखते हैं पाकिस्तान को तो आपको इल्म है कि पाकिस्तान में लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी के मामलात को तय करते हैं। पहले तो इजाज़त नहीं दी जाती है, चाहे मुहर्रम का जलूस हो, रबी अव्वल का जलूस हो, उसकी इजाज़त लेने में बड़े मुश्किलात आते हैं। फिर पुलिस वाले आते हैं, हिफाजती इक़दामात किए जाते हैं और फिर कहीं जाके वो जलूस कोई भी मजहबी जलूस हो वो फिर उसका आगाज़ होता है, फिर इख्तिताम होता है। ये एक मुसलमान रियासत की सूरत हाल है, जबकि जो गैर मुस्लिम रियासत है उसके अंदर तमाम चीज़ें बहुत आराम से हुई। आराम से मैंने जब पता किया उन लोगों से जो इस जलूस के मुंतज़मीन थे, उन्होंने कहा कि हमारा हर साल का जलूस होता है और हमारे पास उसको हमने इत्तला की भी होती है, तो हमें कोई परेशानी नहीं होती है। और जब हम पाकिस्तान में देखते हैं तो पहले तो इजाज़त नहीं दी जाती, इजाज़त जब दी जाती है तो उसके बाद भी मामलात इतने आराम से जो हैं वो तय नहीं होते हैं। अब आप इसमें ये देखें कि जो लोग पाकिस्तान में हैं वही लोग अमेरिका भी आए हुए हैं, जबकि यहाँ दीगर मुल्कों से भी लोग आए। लेकिन अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो जिस तरह पाकिस्तान में बरेलवी हैं, हनफी हैं, अहले हदीस है, वहाबी हैं, दियोबंदी हैं, शिया है, इसी तरीके से यही लोग अमेरिका में भी हैं। लेकिन पाकिस्तान में तो एक दूसरे के ऊपर जो है वो नारेबाजी की जाती है। पाकिस्तान में तो मार कुटाई जो है उधर तक नौबत चली जाती है, जबकि यही लोग यहाँ पर भी हैं
امریکہ میں بھی ہے، لیکن یہ ایک دوسرے کی جو تمام چیزیں ہیں اس کا احترام کرتے ہیں، چاہے ذہنی طور پہ نہ کرتے ہوں، دل سے نہ کرتے ہوں، لیکن عملاً یہ کسی کو بھی جو ہے مذہب کی بنیاد پر جو ہے اس پر تشدد نہیں کر سکتے، کیونکہ یہاں پر رہنے والے لوگوں کو اس بات کا علم ہے کہ امریکہ ایک ایسا ملک ہے جہاں پر قانون جو ہے وہ حرکت میں جب آتا ہے تو وہ پھر چھوڑتا کسی کو نہیں ہے، اور جس کی غلطی ہوتی ہے وہ اس قانون میں جو ہے وہ جکڑا جاتا ہے۔ ریاست اپنی جو عملداری ہے اس کو دکھاتی ہے، یہی وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے امریکہ کے اندر تمام مذاہب کے لوگ آرام سے رہتے ہیں اور اپنی مذہبی عبادات کو کرتے ہیں۔ ہم پاکستان میں دیکھتے ہیں تو پاکستان میں ایک مسلم ملک ہے، اور وہاں پر مسلمانوں کے اپنے معاملات طے کرنے کے لیے جو ہے وہ سیکیورٹی فورسز کو بلانا پڑتا ہے، اور کئی جگہ تو اس کے جب وہ پروگرام ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد بھی لڑائی جھگڑوں کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہتا ہے۔ امریکہ میں ایسا نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر جو قانون ہے وہ اپنی عملداری دکھاتا ہے۔ رٹ کو جو ہے وہ کوئی بھی ریاستی رٹ کو کوئی بھی شخص جو ہے وہ چیلنج نہیں کر سکتا ہے۔ اگر پاکستان میں بھی قانون حرکت میں آئے اور یہ چیزیں جو ریاست ہے وہ اپنی عملداری کو یقینی بنائے تو پاکستان میں بھی ایسے معاملات سے جو ہے وہ بچا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو ایک واقعہ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ یہاں گزشتہ دنوں میں ایک اسٹیشن پہ کھڑا ہوا تھا، وہاں پر ایک خاتون آئی جو کہ غالباً نشے میں تھی۔ وہ خاتون آئی تو انہوں نے اندر آ کے چیخ پکار جو ہے وہ شروع کی، بہت زیادہ انہوں نے جو ہے چیخ پکار کی۔ بعض چیزوں کو جب انہوں نے گرا دیا تو جو اسٹیشن مالک تھے یا اسٹیشن پہ کام کرنے والے تھے انہوں نے پولیس کو بلایا۔ جب پولیس آئی تو پولیس نے، کیونکہ ان کو بھی اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا کہ خاتون نشے میں ہے، تو کافی دیر تک اس خاتون کو وہ آرام سے کول ڈاؤن کرتے رہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کو ہم گاڑی منگوا دیتے ہیں، آپ گاڑی میں جائیں، لیکن وہ نہیں گئیں۔ تقریباً 15-20 منٹ یہ معاملات جو ہیں وہ چلتے رہے، جس کے بعد خاتون نے پھر پولیس پر جو ہے وہ حملہ کیا۔ انہوں نے ایک ہاتھا پائی کی کوشش کی، جس کے بعد پولیس نے ان کو گرفتار کر لیا۔ اچھا، اب معاملہ جو ہے اس کے بعد کا بڑا اہم ہے۔ جب پولیس نے اس کو گرفتار کیا تو میں بہت اس بات پہ حیران تھا کہ چلو اب یہ معاملہ جو ہے وہ ختم ہوا، تو اس کے فوراً بعد ہی دوسرے پولیس اہلکار آئے اور انہوں نے اس چھوٹے سے معاملے پر، جو کہ نشے میں تھی خاتون، انہوں نے چیخ پکار کی، وہ آئی اور انہوں نے وہاں پر ایویڈنس جو ہے نا اس کو جو بیانات تھے عینی شاہدین کے اس کو قلم بند کیا۔ جس کے بعد پھر اس کے جب وہ چلے گئے تو اس کے بعد اور پولیس والے آئے اور انہوں نے لوگوں سے پوچھا کیا جو پولیس اہلکار تھے انہوں نے اپنی رپورٹ میں کچھ غلط لکھا ہے۔ انہوں نے اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ کیا انہوں نے جو برتاؤ تھا اس کا اس بندی کے ساتھ صحیح تھا، انہوں نے کوئی زبردستی تو نہیں کی، کوئی تشدد، کوئی ایسی چیز تو نہیں کی۔ انہوں نے یہ سب چیزیں لوگوں سے پوچھیں، جس پر میں بہت حیران ہوا کہ ایک چھوٹا سا واقعہ تھا، اس پہ چلے ایک واقعہ ہو گیا، پولیس لے گئی، لیکن پولیس والے آئے کیونکہ ان کو رپورٹ درج کرانی تھی، انہوں نے عینی شاہدین پر عینی شاہدین کے بیانات قلم بند کیے، اور اس کے بعد پولیس والے آئے اور انہوں نے پوچھا کہ ہمارے اہلکاروں نے تو کوئی بدتمیزی نہیں کی، جس سے آپ اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کتنا زبردست چیک اینڈ بیلنس کا ایک سلسلہ ہے کہ کوئی بھی بندہ جو ہے وہ غلط چیز نہیں کر سکتا، چاہے وہ کتنے بھی اہم پوزیشن پہ ہے، اس پر بھی جو ہے وہ ایک نظام نے ایسا چیک رکھا ہوا ہے۔ اگر پھر بات وہی آتی ہے جب ہم اپنے ملک کے بارے میں سوچتے ہیں تو جو گیس اسٹیشن والے صاحب تھے وہ مجھے ان سے میری بات ہو رہی تھی تو میں نے ان کو بتایا، میں نے کہا ہمارے ہاں تو کوئی غلطی سے بھی اگر آ جائے تو وہ اتنے آرام سے جاتا نہیں ہے پولیس والا، اور یہاں پر تو ایک پورا ایک سلسلہ ہوا اور یہ سارا ایک بڑا اچھے طریقے سے انہوں نے اس معاملے کو حل کیا اور اس کے بعد وہ پھر چلے گئے۔ خیر، تو یہ دو چیزیں تھیں جو کہ میں نے کہا کہ میں آپ کو بتاؤں۔ معاملات تو دو اور بھی تھے لیکن ویڈیو پھر بڑی ہو جائے گی۔ آنے والے دنوں میں ہم مزید آپ کو پھر اگر کوئی ایسی چیز نظر آئے گی تو اس کے بارے میں ضرور آگاہ کریں گے۔ اس کا مقصد جو ہے وہ یہی ہے، صرف آپ کو یہ بتانا کہ اگر نظام پہ چلا جائے گا، قانون پر چلا جائے گا، قانون پر عمل درآمد کیا جائے گا تو یقینی طور پہ تمام معاملات بھی حل ہو سکتے ہیں، امن و امان کے بھی، اور تمام چیزیں ہمارے ملک میں صحیح ہو سکتی ہیں۔